LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम आज के अपनी इस क्लास में उर्दू के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सवालों से मुताल्लिक कुछ अहम जानकारियाँ भी आपको देंगे। आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। पहला सवाल आपके सामने है कि ज़ैल में से कौन रेख्ती का शायर है। रेख्ती क्या है? रेख्ती वह सिन्फ़ सुखन है जिसमें औरतों के जज्बात का इजहार खुद औरतों की ज़बान या मुहावरे में किया जाए तो वो रेख्ती होता है। रेख्ती दबिस्तान लखनऊ की देन है। रेख्ती उर्दू शायरी की बदनाम तरीन सिन्फ़ सुखन है। रेख्ती के मूजिद हाशमी बीजापुरी हैं। हाशमी बीजापुरी यहाँ पे सही जवाब होगा। याद रखिएगा, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपनी किताब आब हयात में रेख्ती के मूजिद सादत यार खां रंगीन को करार दिया है, जो कि सही नहीं है। हाशमी बीजापुरी रेख्ती के मूजिद हैं। ये बात भी आप याद रखिएगा कि रेख्ती ऐसी सिन्फ़ सुखन है जो सिर्फ उर्दू में ही देखने को मिलती है। अगला सवाल, ज़हे निशात अगर कीजिए इसे तहरीर, आया हो खामा से तहरीर नगमा जाए शरीर। कसीदा का ये मतला है, किसका कसीदा है? सबसे पहले सवाल ये पैदा होता है। तो ये शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का कसीदा है। किसकी मदह में लिखा गया था? तो बहादुर शाह ज़फ़र की मदह में ये कसीदा लिखा गया था। अब मैं आपको कुछ और अहम बातें शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ के बारे में बता दूं कि इनको खाकानी हिंद का खिताब मिला था, अकबर शाह सानी ने दिया था। ज़ौक़ को मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू नज़्म का ख़ातम करार दिया है। ये जो कसीदा है ज़हे निशात अगर कीजिए इसे तहरीर, ये किस मौके पे लिखा गया? तो बहादुर शाह ज़फ़र एक बार बीमार हुए थे। जब बीमारी से सेहतयाबी उनको मिली तो उस वक्त ये कसीदा लिखा गया था। इसमें 3 मतले हैं और 100 अशार हैं। बहादुर शाह ज़फ़र की मदह में ये कसीदा है। अगला सवाल, ज़ैल में से कौन अहम तरक्की पसंद शायर है? तो फैज़ अहमद फैज़ ये तरक्की पसंद शायर हैं। इनकी शायरी को रोमान और इनकलाब का हसीन संगम करार दिया। किसने? नून मीम राशिद ने फैज़ अहमद फैज़ की शायरी को रोमान और इनकलाब का हसीन संगम करार दिया। फैज़ को तरक्की पसंदों का मीर तकी मीर किसने कहा? मजरूह सुल्तानपुरी ने। फैज़ अहमद फैज़ के 7 शेरी मजमूए हैं। पहला शेरी मजमुआ नक्शे फरियादी 1941 ईस्वी में शाये हुआ, जिसमें अहम नज़में सरूदो शबाना, मुझसे पहली सी मोहब्बत, मेरे महबूब न मांग, तन्हाई, मेरे नदीम, ये सब नज़में नक्शे फरियादी मजमुए कलाम में हैं। फैज़ का जो दूसरा मजमुए कलाम है उसका नाम है दस्ते सबा, 1952 में शाये हुआ। तीसरा जिंदा नामा 1956 में शाये हुआ। चौथा दस्ते तहसंग 1956 में शाये हुआ। पाँचवा सरवादी सीना 1971 में शाये हुआ। छठा शाम शहर यारा 1978 में शाये हुआ। और सातवां मेरे दिल मेरे मुसाफिर 1981 में शाये हुआ। याद रहे, फैज़ अहमद फैज़ के सभी 7 शेरी मजमुओं को जमा करके फैज़ की कुल्लियात नुस्ख़ाए वफ़ा के नाम से शाये हुई। फैज़ की तनकीदी मज़ामीन की किताब है मीज़ान। इनके खतूत के मजमूए का नाम है सलीबे मेरे दरीचे में। क्यूबा इनका सफ़रनामा है और इनकी खुदनविश्त का नाम है महो साले आशनाई। फैज़ तरक्की पसंद शायर हैं। अब यहाँ अभी मैंने एक्सप्लेनेशन में कुछ बातें बताई, वहीं से ये सवाल पूछा गया कि फैज़ अहमद फैज़ के खतूत किस नाम से शाये हुए। देखो, ज़ेरे लब ये सफ़िया अख्तर का खतूत का मजमुआ है। कारवान ख़याल और गुबार ख़ातिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के खतूत का मजमुआ है। मन आनम
فراق گورکھپوری کے خطوط کا مجموعہ ہے، بچا صلیب میرے دریچے میں، تو یہ فیض احمد فیض کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ 1972 عیسوی میں یہ شائع ہوا تھا۔ اب یہاں پہ سودا کے بارے میں 2 جملے دیے گئے ہیں دعویٰ اور دلیل کے طرح سے۔ آپ کو بتانا یہ ہے کہ کیا دعویٰ صحیح ہے یا دلیل صحیح ہے یا دونوں صحیح ہے۔ چلیے، دعویٰ کیا ہے کہ سودا اردو کے پہلے شاعر ہیں جنہوں نے قصیدہ نگاری کو باقاعدہ فن کی حیثیت سے انتہائی بلندی پر پہنچایا۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ بالکل صحیح ہے۔ مصحفی نے اسی لیے تو سودا کو اردو قصیدے کا نقاش اول قرار دیا تھا، اور مرزا علی لطف نے یہ لکھا تھا کہ قصیدہ تو ختم مرزا سودا پر ہوا۔ امداد امام اثر کہتے ہیں کہ اگر سودا نہ ہوتے تو قصیدے کو زیر بحث لانا، اردو قصیدے کو زیر بحث لانا فضول ہوتا۔ عبدالسلام ندوی نے یہ کہا کہ سودا اردو قصیدہ نگاروں میں سب کے سرخیل ہیں، یعنی کہ اگر یہ کہا جائے کہ سودا ہی پہلے شاعر جنہوں نے قصیدہ نگاری کو باقاعدہ طور سے فن کی حیثیت سے انتہائی بلندی پہ پہنچایا تو بات بالکل درست ہوگی۔ دلیل کیا ہے کہ سودا سے پہلے کسی نے اردو میں قصیدہ لکھا ہی نہیں، تو یہ بات غلط ہو جائے گی۔ سودا سے پہلے دکن میں بہت سارے ایسے شعراء ہیں جنہوں نے قصیدے لکھے، تو اس لیے دعویٰ صحیح ہے لیکن دلیل غلط ہے۔ آپشن 2 درست ہوگا۔ شیپال جادوگر کی بیٹی کس داستان کا کردار ہے؟ رجب علی بیگ سرور کی داستان ہے فسانہ عجائب۔ فسانہ عجائب کے جواب میں کون سی داستان لکھی گئی؟ ایک شارٹ ویڈیو میں میں نے آپ کو آج ہی بتایا ہے، آپ کمنٹ میں بتائیں گے کہ اس کا جواب کیا ہوگا۔ فسانہ عجائب کے جواب میں کون سی داستان لکھی گئی، یہ آپ لوگوں کو کمنٹ میں بتانا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو کیا بتا رہا تھا، شیپال جادوگر کی بیٹی کس داستان کا کردار ہے؟ تو یہ فسانہ عجائب کا کردار ہے۔ اب جو دیگر کردار ہیں فسانہ عجائب کے وہ کون کون سے ہیں؟ تو جان عالم یہ ہیرو ہے، انجمن آرا ہیروئن ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ فیروز بخت، ماہ طلعت، مہر نگار، شاہ یمن، خواجہ سرا محبوب علی خان، دل آرام، نشاط افزا، پیسر مجسٹن، شہزادی منڈی، شیپال جادوگر، یہ سبھی کردار جو ہیں وہ فسانہ عجائب کے ہیں۔ شیپال جادوگر کی جو بیٹی ہے یہ جان عالم کو نقش سلیمانی دیتی ہے۔ شیپال جادوگر کی بیٹی کا کیا نام ہے؟ کمنٹ میں بتائیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ گارسا دتاسی نے سر سید کی کس کتاب کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ کیا؟ دیکھیے، خطبات احمدیہ جو ہے یہ سر سید احمد خان نے ولیم میور کی کتاب لائف آف محمد کے جواب میں لکھی تھی، تو یہ تو ہوگا نہیں۔ اسباب بغاوت ہند، یہ 1857 کا جو غدر ہوا تھا اس میں مسلمانوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا تھا، تو انگریزوں نے مسلمانوں پہ بہت سختی کی تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے اسباب بغاوت ہند لکھی تھی تاکہ مسلمانوں کے بارے میں صفائی دی جا سکے۔ اس کے بعد انتخاب اخوان اور پھر آثار السنادید۔ آثار السنادید یہ کتاب سر سید احمد خان کی ہے، اسی کتاب کا ترجمہ کیا تھا گارسا دتاسی نے، ٹھیک ہے، فرانسیسی زبان میں۔ اس کتاب کا کئی لوگوں نے ترجمہ کیا الگ الگ زبانوں میں، میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ پہلے اس کتاب کا موضوع کیا ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس کتاب کا موضوع دلی کی تاریخی عمارتیں اور نامور اشخاص ہیں۔ گارسا دتاسی نے فرانسیسی زبان میں اس کا ترجمہ کیا تھا اور مسٹر رابرٹ نے انگریزی زبان میں اس کا ترجمہ کیا تھا۔ خاص طور سے یہ بات آپ کو یاد رکھنا ہے، مسٹر رابرٹ نے انگریزی زبان میں آثار السنادید کا ترجمہ کیا۔ اگلا سوال ہے، کبیرہ کھڑا دیر سے مانگے سب کی خیر،
اس قول پر قرۃ العین حیدر کے کس افسانے کا اختتام ہوتا ہے؟ نظارہ درمیاں ہے۔ قرۃ العین حیدر کے ناول اور افسانے کافی اہمیت کے حامل ہیں۔ میرے بھی صنم خانے اور آگ کا دریا یہ سب اہم ناول ہیں۔ چاندنی بیگم یہ سبھی ناول کس کے ہیں؟ تو قرۃ العین حیدر کے ہیں۔ قرۃ العین حیدر کے افسانوی مجموعے بھی ہیں جو کہ آپ سے اکثر پوچھے جاتے ہیں، تو انہیں بھی سن لیجئے، غور سے سنیے گا۔ قرۃ العین حیدر کے افسانوی مجموعے: ستاروں سے آگے پہلا افسانوی مجموعہ ہے۔ شیشے کے گھر، پتجھڑ کی آواز، روشنی کی رفتار، جگنوؤں کی دنیا اور قندیل چین، یہ سب افسانوی مجموعے قرۃ العین حیدر کے ہیں۔ آگے ذیل کے شاعروں میں خواب کا استعارہ کس کے یہاں ملتا ہے؟ ان کو سن 2008 میں گیان پیٹھ ایوارڈ مل چکا ہے۔ اسم اعظم کے نام سے ان کا شعری مجموعہ ہے۔ تو وہ کون ہیں؟ وہ ہیں شہریار، کنور اخلاق محمد ان کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ ان کو اردو میں گیان پیٹھ ایوارڈ سن 2008 میں ان کے شعری مجموعے اسم اعظم کے لیے ملا تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو شہریار کی شاعری میں خواب کا استعارہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ اب شہریار کے دیگر جو شعری مجموعے کون کون سے ہیں؟ اسم اعظم کے علاوہ ساتواں در، ہجر کے موسم، خواب کا در بند ہے، نیند کی کرچیں، حاصل سیر جہاں ان کی کلیات ہے، شام ہونے والی ہے، دھوپ کی دیواریں اور کلیات شہریار، دھند کی روشنی، میرے حصے کی زمین، ان کی ہندی میں کلیات ہے۔ تو یہ سبھی شہریار کی تصانیف ہیں، یاد رکھیے گا۔ اگلے سوال پہ چلتے ہیں۔ برج نارائن چکبست کی نظموں کی اہم خصوصیت کیا ہے؟ دیکھیے، برج نارائن چکبست کو قومی شاعر کہا جاتا ہے کیونکہ ان کی نظموں میں آپ کو حب وطنی اور قومی حمیت دیکھنے کو ملتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن بھی درست ہوگا۔ اب چکبست کی بات آ گئی تو چکبست کے شعری مجموعے غور سے سنیے گا۔ خاک وطن یہ چکبست کا اہم شعری مجموعہ ہے۔ چکبست نے ہندوستان کے جو قومی ہیروز تھے جو جنگ آزادی میں شریک ہوئے تھے ان کی مرثیے بھی لکھے، یعنی چکبست شخصی مرثیہ نگار کی حیثیت سے بھی جانے جاتے ہیں۔ جلوہ صبح، اگلے لوگ اور صبح وطن یہ تین ان کے شعری مجموعے ہیں، اور خاک ہند کے نام سے ان کی ایک نظم ہے۔ حب قومی، رامائن کا ایک سین، مرقع عبرت، درد دل، پھول مالا اور کرشن کنہیا، گائے، قومی مسدس، آصف الدولہ کا امام باڑہ اور رامائن کا ایک سین، یہ سبھی چکبست کی اہم نظمیں ہیں۔ ان کی نظموں میں حب وطن اور قومی حمیت دیکھنے کو ملتی ہے۔ مرزا دبیر کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ سب سے پہلے ان کا اصلی نام مرزا سلامت علی دبیر تھا۔ دلی میں 1803 میں پیدا ہوئے اور 1875 میں لکھنؤ میں ان کا انتقال ہوا۔ دفتر ماتم کے نام سے 20 جلدوں پہ ان کے مرثیے ہیں۔ دفتر ماتم خصوصی طور سے یاد رکھیے گا، امتحان میں پوچھا جاتا ہے۔ لا برابر انسان یہ شعری مجموعہ ہے، کس کا ہے؟ نون میم راشد کا ہے۔ اب نون میم راشد کے اور بھی شعری مجموعے ہیں جو کہ آپ سے پوچھے جاتے ہیں، تو غور سے سنیے گا، میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ ماورا ان کا پہلا شعری مجموعہ ہے نون میم راشد کا۔ ماورا کے بعد دوسرا ایران میں اجنبی، تیسرا لا برابر انسان اور چوتھا گمان کا ممکن ہے، ٹھیک ہے۔ تو لا انسان یا لا برابر انسان یہ نون میم راشد کا مجموعہ کلام ہے۔ اگلا سوال، تنہائی کس کی نظم ہے؟ تو تنہائی
فیض احمد فیض کی نظم ہے۔ فیض احمد فیض کی نظم صبح آزادی، تنہائی، مجھ سے پہلے سی محبت، میرے محبوب نمار، سرود و سبانہ اور میرے ندیم وغیرہ ہیں۔ ان کے 7 شعری مجموعے ہم نے پچھلے سوال میں ایکسپلینیشن کرتے ہوئے بتایا تھا۔ تنہائی نظم فیض احمد فیض کی ہے۔ تنہائی نظم سنیں گے۔ پھر کوئی آیا دل زار، نہیں کوئی نہیں، راہ رو ہوگا کہیں اور چلا جائے گا، ڈھل چکی رات بکھرنے لگا تاروں کا غبار، لڑکھڑانے لگے ایوانوں میں خوابیدہ چراغ، سو گئی راستہ تک تک کے ہر ایک راہ گزار، اجنبی خاک نے دھدلا دیے قدموں کے سراغ، گل کرو شمع بڑھا دو میں مینا و ایاغ، اپنے بے خواب کواڑوں کو مکفل کر لو، اب یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ یہ جو نظم ہے یہ تنہائی ہے، اس کے خالق فیض احمد فیض ہیں۔ جسے 2 وقت کی روٹی میسر نہ ہو، اس کے لیے آبرو اور فریاد سب ڈھونگ ہے۔ یہ جملہ کس ناول میں لکھا گیا ہے؟ تو یہ جملہ لکھا ہے پریم چند نے اپنے شاہکار ناول کا نام ہے گودان میں، ٹھیک ہے۔ پریم چند کو چلتا پھرتا گاؤں کس نے کہا؟ تو پریم چند کو چلتا پھرتا گاؤں کہا تھا رشید احمد صدیقی نے۔ پریم چند نے جو ترقی پسند تحریک کی پہلی کل ہند کانفرنس ہوئی تھی اس کی صدارت کی تھی، اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا۔ اگر کوئی پریم چند کے ہندوستان کا مطالعہ کرنا چاہتا ہے تو اس کو گودان کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ یہ قول کس کا ہے؟ سلام سندیلوی کا ہے۔ پریم چند نے محنت کش کو افسانے کا ہیرو بنا دیا، یہ احتشام حسین کا قول ہے۔ چلیے، گودان پریم چند کا ناول ہے، 1936 میں لکھا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ پہلی بار سرسوتی پریس بنارس سے 1936 میں یہ شائع ہوا تھا۔ اس میں کتنے ابواب ہیں؟ 36 ابواب ہیں۔ اگلا سوال، اردو میں قرآن شریف کا ترجمہ سب سے پہلے کس نے کیا تھا؟ تو شاہ رفیع الدین نے سب سے پہلے قرآن شریف کا اردو میں ترجمہ کیا تھا۔ مثنوی کتب مشتری کے ان کرداروں میں سے کون حضرت داؤد کی طرف خوشی لحان ہے؟ تو وہ ہے زہرہ۔ زہرہ یہ مشتری کی بہن ہوتی ہے جو حضرت داؤد کی طرف خوشی لحان ہوتی ہے، اور اس کا جو معشوق ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ مریخ خان ہوتا ہے۔ مطارد کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک مصور ہوتا ہے، لڑکیوں کی تصویر جمع کرنا اس کا مشغلہ ہوتا ہے، اور مشتری تو بہن ہے، مشتری تو کیا ہے؟ یہ ہیروئن ہے، اور اس کا اصلی نام بھاگمتی ہے۔ آگرہ بازار میں نذیر کے ساتھ تیراکی کا میلہ دیکھنے کون جاتا ہے؟ تو کتب فروش جاتا ہے۔ اب یہاں پہ آگرہ بازار جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ ڈرامہ ہے۔ کس کا ڈرامہ ہے؟ حبیب تنویر کا ڈرامہ ہے، اور یہ نذیر اکبر آبادی کی زندگی پر مبنی ہے۔ اس کے بارے میں کچھ اور اہم باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، غور سے سنیے گا۔ حبیب تنویر کا یہ جو ڈرامہ ہے 1954 میں لکھا گیا، اور جامعہ ملیہ اسلامیہ میں پہلی بار یہ کھیلا گیا تھا۔ آگرہ بازار کے علاوہ حبیب تنویر کے دیگر ڈراموں میں چرانداز چور، شطرنج کے مہرے، مٹی کی گاڑی، زہریلی ہوا، شطرنج کی بازی، جھاڑو، جالی دار پردے، یہ سب اہم ہیں۔ دبستان لکھنؤ کی خصوصیات کیا ہے؟ معاملہ بندی، رعایت لفظی، تصنع، بناوٹ، جنسی زدگی، اور یہ سب چیزیں، نسائیت، فحش نگاری، یہ سب دبستان لکھنؤ کی خصوصیات ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلا والا آپشن درست ہوگا۔ کون سا تذکرہ میر حسن کا ہے؟ گلشن بے خار جی نہیں، گلشن بے خار شیفتہ کا ہے۔ نکات الشعراء اردو کا پہلا تذکرہ میر تقی میر کا ہے،
तज़किरा रेख्ता गोया फ़तेह अली गुरदेज़ी का। अब बचा तज़किरा शुराए उर्दू, ये मीर हसन का तज़किरा है। मीर हसन की कुल कितनी मसनवियाँ हैं? 12 मसनवियाँ हैं, जिनमें सिरुल बयान, रमूजुल आरिफीन और गुलज़ार इरम ज़्यादा मशहूर हुई हैं। रशीद साहब सूरत से मज़ाह निगार तो नहीं, अलबत्ता मरसिया गो मालूम होते हैं। तो ये किसका कौल है? तो ये शौकत सिद्दीकी का कौल है। रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में ये कौल शौकत सिद्दीकी का नहीं, शौकत थानवी का, ठीक है। अब रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में कुछ और बातें मैं बता देता हूँ। रशीद साहब की ज़राफ़त में जान तंज से ही आई है, ये आले अहमद सरूर का कौल रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में है। तंज़ियात व मज़ाक़ात भी तज़किरा नवेसी की एक मिसाल है, ये कलीमुद्दीन अहमद का कौल है। रशीद अहमद सिद्दीकी को अपने दौर का सबसे बड़ा मज़ाह निगार एहतशाम हुसैन ने कहा है। बहरहाल रशीद अहमद सिद्दीकी की तनक़ीदी किताब तंज़ियात व मज़ाक़ात और रशीद अहमद सिद्दीकी की दीगर तसानीफ़ में गालिब की शख्सियत और शायरी, जदीद गज़ल, आशुफ्ता बयानी मेरी वगैरह है, ठीक है। खाकों के इनके 2 मजमूए काफ़ी ज़्यादा अहम हैं, गंज हाय गिरामाया और हम नफसान रफ्ता। इनके इंशाइयों में अरहर का खेत, वकील साहब, मुगालता घाक, चारपाई, सुहेल की सरगुज़श्त, देहाती डॉक्टर, पासबान वगैरह अहम हैं। शौकत थानवी, इन्होंने कहा था रशीद साहब मज़्ज़ा निगार तो नहीं, अलबत्ता मरसिया निगार हैं। लेकिन शौकत थानवी की भी तसानीफ़ में आपको बता दूँ, शीश महल शौकत थानवी की तसनीफ़ है। अगला सवाल है, उर्दू शायरों ने लफ्ज़ों की गुंजाइशों की तरफ ज़्यादा तवज्जो दी, ये बात बेइत्मीनानी का सबब है, ये कलीमुद्दीन अहमद का कौल है। कलीमुद्दीन अहमद के बहुत सारे अक़वाल हैं, ठीक है। इन्होंने तज़किरे को एक सिरे से तनकीद मानने से ही इनकार कर दिया और कहते हैं कि तज़किरों का होना न होना बराबर है। ये कहते हैं कि अदब 2 चीज़ों का नाम है, इंसानी तजर्बात और हुस्न सूरत। ये कहते हैं कि मैं ये नहीं कहता कि पैगाम और शायरी में कोई बैर है, शर्त यह है कि पैगाम शेरी तजर्बा बन जाए। तनकीद के बारे में ये अपना नज़रिया देते हुए अपनी किताब उर्दू तनकीद में एक नज़र में लिखते हैं कि असल दुश्वारी ये है कि उर्दू में तनकीद से मुराद तारीफ़ है, तकरीज़ है और कभी कभी निरी तनकीस और बेजा नुक्ता चीनी। आगे लिखते हैं कि तनकीद कोई खेल नहीं है जिसे हर शख्स बआसानी खेल सके, ये एक फ़न्नाई है, ये एक फ़न है और एक सन्नाई है। कलीमुद्दीन अहमद का ये कौल है। कलीमुद्दीन अहमद ने उर्दू तनकीद के वजूद को महज फ़र्ज़ी, अक़लीदत का नुक्ता ख़याली और माशूक़ की मौहूम कमर कहा है। इन्होंने मसनवी को बेलुत्फ़ किस्सा, मरसी को गैर हकीकी माहौल का तर्जुमान, कसीदे को लफ़ाज़ी और गज़ल को नीम वहशी सिन्फ़े सुखन कहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। इसमें बामुसम्मा किस नावल का किरदार है? तौबतुन नसू। तौबतुन नसू में एक किरदार नसू होता है जो कि ख्वाब देखता है। ख्वाब की तकनीक में लिखा गया ये पहला नावल है। किसका नावल है? डिप्टी नज़ीर अहमद का। डिप्टी नज़ीर अहमद उर्दू के पहले नावल निगार माने जाते हैं। तौबतुन नसू का जो मरकज़ी ख़याल है वो अंग्रेज़ी के नावल डेनियल डीफो के द फैमिली इंस्ट्रक्टर से माखूज़ है। डिप्टी नज़ीर अहमद के कुल 7 नावलों में पहला नावल मिरतुल उरूस, दूसरा नावल बिनातुन नाश, तीसरा तौबतुन नसू, चौथा फसाने मुबतला, पाँचवा इब्नुल वक्त और छठा अय्यामा है। इस शायर ने आशिकाना हरकात व सकनात और आमाल व अफ़ाल के बयान को मकसूद असली बना लिया, तो वह मोमिन खां मोमिन। मोमिन खां मोमिन को मकर शायराना जो सिन्फ़ है उसका मूजिद माना जाता है, ठीक है। मोमिन खां मोमिन मुआमला बंदी में काफ़ी ज़्यादा आगे थे, ठीक है। मोमिन खां मोमिन छत से गिर गए थे जिसकी वजह से इनका हाथ पैर टूट गया था, ठीक है।
और इसीलिए एक मिसरा दस्त व बाजू बशिकस्त से इनकी तारीख वफात निकाली गई। ठीक है, आगे। कितने घर शाह के मर जाने से बर्बाद हुए, लुट गए यूं कि नशादात फिर आबाद हुए। कितने घर शाह के मर जाने से बर्बाद हुए, लुट गए यूं कि नशादात फिर आबाद हुए। तो ये जो शेर है किस मरसिए का आखिरी शेर है? तो मरसिया का पहला बंद मैं आपको सुना रहा हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा किसके मरसिए का ये आखिरी शेर है। नमके खाने तकल्लुम है फसाहत मेरी, नातिके बंद हैं सुन सुन के बलागत मेरी। रंग उड़ते हैं वो रंगी है इबारत मेरी, शोर जिसका है वो दरिया है तबीयत मेरी। उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पांचवी पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। ये कौन कह रहे हैं? मीरानीस कह रहे हैं। और मीरानीस का ये जो मरसिया इसके आखिर में ये शेर आपको देखने को मिलेगा। पूरा बंद मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। आखिरी बंद में मीरानीस कहते हैं कि बस अनीस आगे न लिख ज़ैनब नाशाद के बैन, कत्ल हो जाने पे भी धूप में थी लाश हुसैन। कब्र में भी न मिला अहमद मुख्तार को चैन, घर जला कैद हुई आले रसूल सकलैन। कितने घर शाह के मर जाने से बर्बाद हुए, लुट गए यूं कि नसादात फिर आबाद हुए। ये मीरानीस का मरसिए के लिया गया है। इस अफसाना निगार ने अपने अफसानों में अंग्रेज़ी अल्फाज का कसरत से इस्तेमाल किया, कुरतुलैन हैदर ने। अगला सवाल, कौन सा नाविल लखनवी तहजीब का अक्कास है? तो पंडित रतन नाथ शरसार का नाविल है फसाने अजायब। फसाने अजायब तो दास्तान है रजब अली बेग सरूर की। फसाने आज़ाद, फसाने आज़ाद में लखनवी तहजीब व मुआशरत पेश की गई है। फसाने आज़ाद के बारे में कहा जाता है कि ये दास्तान और नाविल के दरमियानी कड़ी है। किसने कहा था? ज्ञानचंद जैन ने। ज्ञानचंद जैन ने फसाने आज़ाद को दास्तान और नाविल की दरमियानी कड़ी करार दिया है। फसाने आज़ाद किस अखबार में किस तवार शाये हुई थी? तो अवध अखबार में ज़राफ़त के उन्वान से किस तवार ये शाये होती थी? किसकी नज़्म में? किस नज़्म में तहज़ीब मगरिब पर नुमायाँ तंज़ है? तो बरक़े कलीसा। किसकी नज़्म है? अकबर इलाहाबादी की। अकबर इलाहाबादी की पूरी शायरी में आप देखेंगे तो उन्होंने मगरबी तर्ज़ हयात को तनकीद का निशाना बनाया है। अकबर इलाहाबादी को लिसानुल अस्र कहते हैं। जमील मजहरी का मरसिया है जुम्बिश से मेरे खामे अफसूं तराज की, जिसको हम मिज़राब शहादत के नाम से भी जानते हैं। मिज़राब शहादत ये जमील मजहरी का है। ठीक है, इसमें 73 बंद हैं और ये कब शाये हुई थी? इसकी साल तसनीफ़ 1951 है। जमील मजहरी का मरसिया है जुम्बिश से मेरे खामे अफसूं तराज की। कौन सा ड्रामा आकाश कश्मीरी का नहीं है? मुरीद शाह कश्मीरी का है। आँख का नशा और सैद हवस। आजमाइश ये किसका है? आजमाइश मोहम्मद मुजीब का है। इस्लाह मुआशरा और तालीम निस्वां पर किसने ज़ोर दिया? उर्दू के पहले नावल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद ने इस्लाह मुआशरा और तालीम निस्वां पर ज़ोर दिया। उन्होंने जो नावल लिखे वो इस्लाही नावल थे। तो हमने उर्दू के कुछ अहम सवालात आपके सामने डिस्कस कराए, सवालों से मुतल्लिक कुछ अहम जानकारियाँ भी आपको दी। उम्मीद है कि ये क्लास आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इस क्लास के PDF विद करेक्ट आंसर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी।